अहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, साल अदीम कोई ना कोई शूशा छोड़ते रहते हैं और कोई ऐसी बात भी करते रहते हैं जो कि बिल्कुल ही मजाक के ज़मरे में आती है, जिसकी हकीकत कोई नहीं होती। साल अदीम ने और औरिया जान ने क़यामत के बारे में, दज्जाल के बारे में पेशीन गोइयाँ की। अब इनकी हकीकत क्या है, इंजीनियर साहब ने इन पर रोशनी डाली है। आइए सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, इसके बाद इस पर मज़ीद बात करते हैं। नज़ूल कब तक मुतवक्के है? ये साहिल अदीम साहब से पूछे या उनसे पूछे, वो हमारे जो औरिया मकबूल जान साहब हैं। डॉक्टर सरार साहब जिंदा होते तो तीसरा नाम मैं उनका लेता। ये सब लोग बेचारे पूरी कोशिश कर रहे हैं किसी तरीके से दज्जाल को निकाल लें, इमाम महदी को बुला लें, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से कोई राब्ता इनका हो जाए। तो इस किस्म की पेशगोइयां मैं नहीं करता। मैं आपको सिर्फ उतना बताऊंगा जितना कुरान और सुन्नत में आया। जब तक वो हो नहीं जाता हम वसूख से बता नहीं सकते, ये ज़हन में रखिएगा। इस तरह के अटकल पच्चू जो लोग चला रहे हैं वो शुरू से चला रहे हैं। मैं आपको बताऊं, ये कोई आज के लोगों का मसला नहीं है। जब तक 1000 साल पूरे नहीं हुए थे ना नबी अलैहिस्सलाम के दुनिया से तशरीफ ले गए, पुराने बुजुर्गों की आप किताबें पढ़े तो वो यही कहते थे जी 1000 साल बाद क़यामत आ जाएगी, अंदाजे लगाते थे। आज 1000 के ऊपर भी 445 साल गुजर चुके हैं। पता नहीं अभी कितना अरसा बाकी है। इस किस्म की तबाज़बाई करना, खुद से रिजल्ट निकालना, कोई डेट्स बताना। आला हजरत ने भी इमाम महदी के नजूल का सन निकाला हुआ है 1837 हिजरी। तो आला हजरत के नजदीक तो भी कोई तकरीबन 400 साल पड़े हुए हैं। ऐन मुमकिन है उससे पहले हो जाए, ऐन मुमकिन है उसके भी 1000 साल बाद हो। बाकी ये कहना कि फिर इन हदीसों का फायदा क्या है? भाई इन हदीसों में जो बयान हुआ है वो करे ना। किसी हदीस में आया कि आपने कोशिश करनी है कि दज्जाल निकल आए। ये रेड काउ वाले जब इशू उठे थे तो आप देखें पूरी दुनिया से दज्जाल निकाले बैठे हुए थे। वो मुसलमान जो कुरान, बुखारी, मुस्लिम के ऊपर जुबानी कलामी ईमान रखते हैं, वो 4 बछड़े इसराइल ने लिए, इनको हाथ पांव पड़ के जी बस दज्जाल निकलने लगा है। हमने आपको उस वक्त भी कहा था कि अप्रैल में चांसेस है करें, ज्यादा चांसेस है कुछ भी नहीं करेंगे। आज देख लो जनाब, जून आ गया, कोई नहीं जो बछड़े हो ना उन्होंने कुछ किए थे, कर भी लेने थे ना। तो ये यहूदियों की ईमा के ऊपर दज्जाल ने निकलना है ना मुसलमानों की, अल्लाह की मर्जी है। मैंने बाकी तफसीली वीडियोस रिकॉर्ड कराई हैं जो नबी इस्लाम ने हमें बताया कि हमारा एटीट्यूड क्या होगा। जो मुस्लिम शरीफ में हदीस है, जो भी दज्जाल को पाए तो सूरतुल काफ की पहली 10 आयात उसके सामने किरात करे। उसके सामने को दरसे कुरान नहीं करना, ना दरसे हदीस करना है, बस ये पढ़ना है। अगर सामना हो जाए, खुद नहीं सामने आना उसके। तो जब तक वो निकला नहीं है तो मैं अब क्या आप लोगों को ट्रेनिंग कराऊं? मैं ट्रेनिंग यही करवाऊंगा कि सूरतुल काफ की आप पहली 10 आयात याद कर ले, ये मैं आपको बताऊंगा। निकलने का सन नहीं बता सकता। बाकी उस फितने से मुतल्लिक आगाही जरूर बता सकता हूं, लेकिन आपको उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं जब तक मैं निकाल के आपके सामने ना ले आऊं। ये काम मैं नहीं कर सकता। बाकी ईसा इब्न मरियम दुनिया में आएंगे, इस पर मेरी कई वीडियोस रिकॉर्ड है, आप देखें। दज्जाल के ऊपर, इमाम महदी के ऊपर, कुर्बे क़यामत की निशानियों के ऊपर निशानियां जरूर बताएंगे। निशानियां कब पूरी होंगी ये हम नहीं बता सकते। जब तक हो ना जाए मुझे बताएं। बुखारी मुस्लिम में था, नबी इस्लाम ने कहा था क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक कि तुम जो चपटे चेहरे वाले लोग हैं, जो बालों के बने हुए जूते इस्तेमाल करेंगे, यानी कि तातारी, मंगोल, उनके साथ तुम क़िताल ना करो। क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी, तुम इनके साथ क़िताल करोगे। किसी मुहद्दिस ने यह बताया था कि ये कब आएंगे मंगोल? हदीसें लिखते रहे सारे। वो जाके फिर 5वीं सदी हिजरी के अंदर जाके इनका फितना बड़े लेवल के ऊपर सामने आया और फिर अल्लाह ताला ने इस उम्मत को निजात दी। तो इस तरीके से कोई वसूख के साथ बता नहीं सकता। हां, आज आप हमसे पूछ सकते हैं कि कौन सी क़यामत की निशानियां पूरी हो चुकी हुई है माजी में। सबसे बड़ी निशानी नबी इस्लाम का दुनिया में आना। मुस्लिम शरीफ में हदीस है, मैं और क़यामत इस तरह साथ भेजे गए जिस तरह ये 2 उंगलियां।
کیونکہ ہزاروں لاکھوں سال کی انسانی تاریخ میں آخری پیغمبر کا آنا خود قیامت کی نشانی ہے، کیونکہ اب اس کے بعد قیامت آئے گی، کوئی اور پیغمبر نہیں آئے گا. اس لیے حضور کہتے تھے میں اور قیامت اس طرح ساتھ ہے. دیکھیں نبی علیہ السلام اور قیامت اس طرح ساتھ ہے، پھر بھی 1450 سال گزر چکے تھے. دیکھ لو کوئی گیپ نہیں. اور میں کتوں صاحب لاواں جب حضور کہہ رہے ہیں میں اور قیامت اس طرح ساتھ ہیں جس طرح یہ دو انگلیاں شہادت کی اور درمیان والی انگلی آپ جوڑتے تھے. صحیح مسلم 2005 نمبر 2005 نمبر حدیث ہے. جب حضور اس طرح جوڑ رہے تھے اس میں تو کوئی گیپ نہیں ہے، پھر بھی 1450 سال گزر گئے. میں تو انہوں کی تو تاریخ لا کے دسا. پھر قرآن میں آیا اقتربت الساعہ وانشق القمر، قریب آ گئی قیامت اور چاند ہو گیا دو ٹکڑے. چاند کا دو ٹکڑے ہونا نبی الاسلام کے لیے معجزہ ظاہر ہونا، یہ بھی قیامت کی نشانی ہے، کیونکہ آخری پیغمبر آئے. یہ نشانیاں پوری ہو چکی ہے. منگولوں سے جو مسلمانوں کی لڑائیاں ہونی تھی وہ پوری ہو چکی ہیں. باقی جو بڑی 10 نشانیاں مسلم شریف میں آئی، کچھ بخاری میں بھی ذکر ہوئی، یاجوج ماجوج کا نکلنا، دابت الارض کا نکلنا، عیسیٰ ابن مریم کا نزول، مغرب سے سورج کا نکلنا، یہ وہ نشانی ہے جو ابھی ظاہر نہیں ہوئی. یعنی جو آپ کے مطلب کی ہے نا ان میں سے بھی کوئی بھی ظاہر نہیں ہوئی ہے. ہو سکتا ہے کچھ عرصے بعد مولوی کہ جی انجینئر صاحب خود قیامت کی نشانیوں میں سے ایک ہے. کہتے ہیں نا فتنہ آ گیا جی، قیامت نیڑے ہے جی، قیامت نیڑے ہے جی. جب کبھی مسلمانوں پہ کوئی برا وقت آتا ہے تو قیامت نزدیک ہو جاتی ہے ان کی. بجائے اس کے لیے کوئی ایفرٹ پٹ کریں، اس طرح کہہ کے اپنے آپ کو تسلی دے لیتے ہیں. لے جی آپ کا یہ پورا تھدا اللہ کے فضل سے میں نے مکمل کر دیا ہے. جو پرچیاں میرے ممبر پہ بیٹھنے سے پہلے آئی تھیں الحمدللہ میں نے ساری پرچیاں پڑھ کے کوشش کی ہے کہ مختصر وقت میں آپ کو ورڈنگ دے دی جائے. باقی یوٹیوب کے اوپر اتنا کچھ رکھا ہوا ہے، آپ جو سوال سوچیں گے رومن میں ٹائپ کریں، نہ دن دیکھیں نہ رات دیکھیں، یوٹیوب پہ لکھیں، ہم حاضر ہو جائیں گے. کیا حکم ہے میرے آقا، آپ کے سامنے ہوں گے. ایک نہیں، ایک ٹاپک پہ سینکڑوں ویڈیوز. میں اگلے دن اپنے آفیشیل چینل کے اوپر جو لوگ ویڈیوز چڑھاتے ہیں، کیونکہ وہ ویڈیو ہمارے چینل سے لی ہوتی ہے نا، تو فیڈ بیک آ جاتا ہے کہ آپ کی یہ ویڈیو فلاں چینل نے اپلوڈ کر دی ہے کاٹ کے، یہ فلاں نے کی ہے. 100 کے قریب روزانہ، اور سالہ سال سے ایسا ہو رہا ہے. کیونکہ ہم نے لوگوں کو الاؤ کیا ہوا ہے کہ ٹھیک ہے آپ لوگ ویڈیوز اپلوڈ کر سکتے ہیں، کوئی بےہودہ تھمبنیل نہ لگائیں اس کے اوپر، کوئی گالی گلوچ نہ لکھیں. وہ میں نے کچھ شرائط بتائی ہوئی ہے تاکہ یہ نہ ہو کہ دین کا الٹا آپ نقصان کرنا شروع کر دیں. باقی تو علماء نہیں الاؤ کرتے، ہم نے تو سب کو الاؤ کیا ہوا اس حوالے سے. تو اس وجہ سے آپ اگر کوئی ٹاپک رومن میں ٹائپ کرتے ہیں نا سرچ میں جا کے یوٹیوب کی، تو میری درجنوں ویڈیوز کھل جاتی ہے اللہ کے فضل سے، تفصیل کے ساتھ. کوئی چیز نہیں بچے گی جو آپ سننا چاہتے ہیں اور وہ میں نے ڈسکس نہ کی ہو. ہاں آپ کے علم میں نہ آئی ہو ایک الگ بات ہے. لوگ مجھے ای میلز بھی کرتے ہیں یہ فلاں چیز آپ نے کبھی بیان نہیں کی. میں کہتا ہوں بھائی یہ تو 12 سال پہلے میں نے بیان کی تھی. ناظرین آپ نے سنا، یہ لوگ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. قیامت کی نشانیاں ہمیں احادیث میں اور کچھ قرآن پاک میں بھی ملتی ہیں. اب یہ لوگ کہاں کی بات کہاں جا کے جوڑ دیتے ہیں. آپ نے تمام باتیں تفصیل کے ساتھ انجینئر صاحب سے سنی. اللہ کے کسی بھی کام میں نہ تو ہم دخل اندازی کر سکتے ہیں اور نہ ہی ہمیں کسی چیز کا علم ہے. وہ ہر چیز پر قادر ہے اور اسی کو علم ہے. اس لیے ہمیں اس طرح کی اوٹ پٹانگ جو باتیں ہیں وہ کرنی نہیں چاہیے، بلکہ اسلام کو صحیح طریقے سے سمجھنا بھی چاہیے، پڑھنا بھی چاہیے، اور دوسروں کو بھی اسی بات کو بتانا چاہیے جو کہ ہم نے باقاعدہ طور پر حدیث میں پڑھی ہو، نہ کہ دوسروں سے سن کر اس کو آگے پھیلائیں. آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.